बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं CS यूट्यूब चैनल और मैं हूं राशिद खान बलोच। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है वर्चुअल मेमोरी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर पेज रिप्लेसमेंट एल्गोरिथम। आज के टॉपिक में देखेंगे कि कौन कौन से पेज रिप्लेसमेंट एल्गोरिथम है और इनकी ज़रूरत क्यों पड़ी। तो सबसे पहले देखते हैं कि पेज रिप्लेसमेंट एल्गोरिथम होता क्या है। उसकी पेज रिप्लेसमेंट से मुराद पेजेस को रिप्लेस करना डिफरेंट पेजेस के साथ। प्रोसेसर जब एग्जीक्यूशन कर रहा होता है और वो मेन मेमोरी में से पेज को ले रहा होता है, जब कोई पेज मेन मेमोरी में नहीं मिलता तो वो पेज फॉल्ट का बायस बनता है। तो उस वक्त कंट्रोल ऑपरेटिंग सिस्टम को दिया जाता है कि उस पेज को वापस लाया जाए जिसकी डिमांड की गई है। उस वक्त ऑपरेटिंग सिस्टम न्यू पेजेस स्वैप करता है, स्वैप इन। तो जो ओल्ड पेज पड़े होते हैं उनको फिर रिप्लेस किया जाता है न्यू पेजेस के साथ। इसीलिए ये पेज रिप्लेसमेंट की ज़रूरत आई। इस टेक्निक को पेज रिप्लेसमेंट कहा जाता है। और ये तमाम पेजेस जो भी रिप्लेस किए जाते हैं ये डिफरेंट टेक्निक्स के साथ किए जाते हैं। अब वो टेक्निक्स कौन कौन से, वो एल्गोरिदम कौन कौन से हैं। सबसे पहला है फर्स्ट इन फर्स्ट आउट एल्गोरिदम। फर्स्ट इन फर्स्ट आउट नाम से जाहिर है कि फर्स्ट इन फर्स्ट आउट के अंदर क्यू में से जो सबसे पहले प्रोसेस आता है, जब रिप्लेसमेंट की जरूरत बारी आती है तो उस वक्त जो पेज सबसे पहले आया था उसको रिप्लेस किया जाता है। यानी जो पेज आते जाएंगे वो सबसे पहले आएगा, वो टॉप पे रहेगा। जो पेजेस आते जाएंगे उसमें नीचे की तरफ जाते रहेंगे। और जब इसको आउट करने की ज़रूरत होगी तो इस क्यू में से सबसे पहले वही पेज निकलेगा जो सबसे पुराना पेज होगा। यानी जो सबसे पहले आया था वो सबसे पहले आउट होगा, उसको सिलेक्ट किया जाएगा क्यू में से निकालने के लिए। इसको देखते हैं किस तरह होता है। हमारे पास पेज रेफरेंसेस हैं कुछ 1303563। हमारे पास जो फ्रेम्स हैं वो 3 हैं, पेज फ्रेम्स। अब सबसे पहले क्या है, 1 है, वो यहाँ पे आ जाएगा 1। फिर उसके बाद 3 है, 3 इसके अंदर नहीं है क्यू में, तो यहाँ पर इस फ्रेम में 3 आ जाएगा। उसके बाद 0 आया, 0 भी इस फ्रेम में नहीं है तो इसको यहाँ पे 0 को पुट कर दिया। अब ये फ्रेम मुकम्मल हो गई है। उसके बाद 0 के बाद फिर 3 पेज आएगा। 3 को इस फ्रेम के अंदर देखा जाएगा, इस क्यू के अंदर देखा जाएगा, क्योंकि 3 इस ऑलरेडी इस फ्रेम के अंदर मौजूद है तो उसको रिप्लेस नहीं किया जाएगा, CPU यहीं से ले लेगा। तो ये मौजूद है ऑलरेडी। जो पेज मौजूद होगा वो रिप्लेस नहीं होगा या उसकी जगह पे कोई और पेज नहीं आएगा। 5 इसके आगे है 5। यहाँ पे देखें 5। अब 5 चूंकि इस क्यू के अंदर नहीं है तो यहाँ पे सबसे पहले देखा जाएगा जो सबसे पहले आया था। सबसे पहले देखिए कौन सा पेज आया था, वो हमारे पास था 1। क्योंकि अभी तक तो जो आए हैं वो और कोई भी पेज रिप्लेस नहीं है, तो इसलिए सबसे पहले क्या आया था, 1 आया। तो जब सबसे पहले आया था तो 1 को 5 के साथ क्या कर दिया जाएगा, रिप्लेस कर दिया जाएगा। यानी 1 की जगह पे यहाँ पे 5 आ गया। उसके बाद हमारे पास जो न्यू है वो पेज आएगा, वो 6 है। 6 देखिए इस फ्रेम के अंदर नहीं है तो यहाँ पे देखा जाएगा। उसके बाद जो आया था वो कौन सा था, 3 था। 3 चूंकि 1 तो रिसेंटली क्या हो गया, रिप्लेस हो गया। उसके बाद जो आया था पेज वो 3 था। अब 3 को 6 के साथ रिप्लेस करेंगे तो यहाँ पे देखें 6 को 3 के साथ रिप्लेस कर दिया। उसके बाद क्या आ गया, 3 आ गया। 3 आप देखें इस फ्रेम के अंदर मौजूद नहीं है। अब क्या करेंगे, जो उस 3 के बाद कौन सा पेज आया था वो 0 आया था। अब 0 को क्या कर देंगे, रिप्लेस कर देंगे 3 के साथ। यहाँ पे देखें 0 की जगह पे 3 आ गया। अब देखें यहाँ पे 1 नहीं था, ये भी पेज मिस था। यहाँ पे देखें ये भी क्या था, पेज फॉल्ट है, ये मौजूद नहीं था। 0 भी मौजूद नहीं तो ये भी पेज फॉल्ट है। 3 चूंकि मौजूद था इसलिए ये पेज फॉल्ट नहीं होगा। 5 नहीं था तो ये भी पेज फॉल्ट। 6 इस क्यू के अंदर नहीं था तो ये भी पेज फॉल्ट। और 3 भी नहीं था तो ये भी पेज फॉल्ट। अब टोटल जो पेज फॉल्ट हुए वो कितने हो गए, 6 हो गए। ये 1 2 3 4 5 और 6, इसके अंदर 5 पेज फॉल्ट, 6 पेज फॉल्ट है टोटल। नेक्स्ट हमारे पास है पेज ऑप्टिमल रिप्लेसमेंट। पेज ऑप्टिमल रिप्लेसमेंट से मुराद ये ऐसा एल्गोरिथम है, इसके अंदर जो ओल्डेस्ट पेज होगा टाइम ड्यूरेशन के अंदर, जो सबसे पुराना पेज होगा उसको रिप्लेस किया जाए। यानी ओल्डेस्ट पेज को रिप्लेस करते जाते हैं। अब इसके अंदर हमारे पास जो पेज रेफरेंस है वो कौन कौन से हैं, 70120304230323। ये हमारे पास क्या है, पेज रेफरेंस है। और टोटल नंबर ऑफ पेज फ्रेम कितने हैं, 4 हैं हमारे पास। सबसे पहले देखिए 7 है। 7
نہیں ہے موجود یہاں پہ اس کیو کے اندر اس فریم میں تو 7 یہاں پہ آ جائے گا. پھر اس کے بعد 0 ہے, 0 کو پٹ کر دے, یہ بھی موجود نہیں ہے. اس کے بعد 1 ہے, 1 آ گیا کیونکہ 1 بھی نہیں ہے. اس کے بعد 2 آ گیا, 2 بھی نہیں ہے تو یہ یہاں پہ آ گیا. اب اس کے بعد کیا ہے 0. 0 دیکھیں 0 آلریڈی اس فریم میں موجود ہے تو اس کو ریپلیس نہیں کریں گے. اس کے بعد ہمارے پاس ہے 3 دیکھیں اس فریم میں موجود ہے نہیں ہے. تو یہاں پہ دیکھیں جو اولڈسٹ پیج تھا, اولڈسٹ پیج یہاں پہ کون ہے جو سب سے اولڈ ہے ریسنٹلی, تو 0 ہے, اس کے بعد 2 ہے, 1 ہے. اس اولڈسٹ پیج کیا ہے جو ریپلیس نہیں ہوا وہ 7 ہے. تو 3 کو کس کے ساتھ کریں گے 7 کے ساتھ ریپلیس کر دیں گے. اس کے بعد پھر 0 ہے, 0 چونکہ موجود ہے 0 کا ریپلیس نہیں کریں گے. اس کے بعد 4 ہے تو 0 پہ یہاں پہ 0 آ جائے گا. اس کے بعد کیا ہے 4 ہے, 4 دیکھیں 4 کو ریپلیس کریں گے کس کے ساتھ جو اولڈسٹ ہے. اولڈسٹ پیج کون سا ہے, چونکہ 0 تو ویسے تھا اولڈسٹ پیج لیکن 4 سے پہلے 0 آ گیا آلریڈی تو اس لیے یہ اب یوز ہو چکا, یہ اولڈ نہیں رہا. تو اس سے بعد آیا تھا 1. اب اولڈسٹ پیج کون سا ہے 1 ہے تو 4 کو کس کے ساتھ ریپلیس کریں گے 1 کے ساتھ. تو یہاں پہ 1 کی جگہ پہ 4 آ گیا. اس کے بعد ہمارے پاس 2 پیج ہے, یہ 2 آلریڈی موجود ہے تو اس لیے یہ ریپلیس نہیں ہوگا. اس کے بعد 3 ہے, 3 دیکھیں اس فریم کے اندر ہے, 3 بالکل اس فریم میں موجود ہے اس لیے 3 بھی ریپلیس نہیں ہوگا. اس کے بعد 2 ہے, 0 ہے, 0 بھی آلریڈی موجود ہے یہ بھی ریپلیس نہیں ہوگا. 3 دوبارہ آ گیا, 3 بھی آلریڈی موجود ہے یہ بھی ریپلیس نہیں ہوگا. 2 ہے, 2 بھی آلریڈی موجود ہے یہ بھی ریپلیس نہیں ہوگا. اس کے بعد 3 ہے, 3 بھی آلریڈی موجود ہے یہ بھی ریپلیس نہیں ہے. جو موجود ہوں گے پیجز ان کو ریپلیس نہیں کیا جائے گا, جو موجود نہیں ہوں گے یعنی پیج فالٹ ہوں گے ان کو دوبارہ ریپلیس کیا جائے گا. پیج آپٹیمل ریپلیسمنٹ کے اندر جو اولڈسٹ ٹائم ڈیوریشن میں جو اولڈسٹ پیج ہوگا اس کو ریپلیس کیا جاتا ہے. اب اس میں دیکھیں کہ ہمارے پاس جو کتنے پیج فالٹ ہیں, اس میں بھی ہمارے پاس 6 پیج فالٹ بنتے ہیں, 1 2 3 4 یہ 5 اور 6. نیکسٹ ہمارے پاس ہے لیسٹ ریسنٹلی یوز. لیسٹ ریسنٹلی یوز اس الگوریتم کے اندر دیکھا جاتا ہے جو لیسٹ ریسنٹلی یوز پیج ہوا ہوگا اس کو ریپلیس کیا جاتا ہے. اب اس میں ہمارے پاس پیج ریفرنس ہے یہ ہے وہی, اور نمبر آف فریمز بھی 4 ہیں. اب سب سے پہلے 7 دیکھا پیج فالٹ ہے نہیں ہے یہ آ گیا. اس کے بعد 0 آ گیا, 1 آ گیا اور 2 آ گیا, یہ پیج فالٹ یہ موجود نہیں تھے. اس کے بعد ہمارے پاس 0 ہے, 0 دیکھیں آلریڈی موجود ہے اس کو ریپلیس نہیں کریں گے. اس کے بعد ہمارے پاس 3 ہے, 3 کو دیکھیں اب لیسٹ ریسنٹلی یوز کون سا ہوا ہے 7 ہوا ہے تو 3 کس کی جگہ پہ آ جائے گا 7 کی جگہ پہ آ جائے گا. 3 کے بعد 0 ہے, 0 چونکہ آلریڈی موجود ہے اس لیے یہ ریپلیس نہیں ہوگا. اس کے بعد 4 ہے, 4 اب دیکھیں اس فریم کے اندر موجود نہیں ہے. اب دیکھیں لیسٹ ریسنٹلی یوز کون سا ہوا ہے, 0 یہاں پہ پہلے تھا, 0 لیسٹ ریسنٹلی تھا لیکن 0 یہاں پہ آ گیا ہے. اب اس کے بعد لیسٹ ریسنٹلی یوز کون سا ہوا ہے 1 ہوا ہے تو 1 کو 4 کے ساتھ ریپلیس کریں گے یعنی 4 جو ہے 1 کی جگہ پر آ جائے گا. اس کے بعد ہمارے پاس 2 ہے, 2 آلریڈی موجود ہے اس فریم میں اس کو بھی ریپلیس نہیں کریں گے. 3 ہے, 3 بھی آلریڈی موجود ہے یہ دیکھیں یہاں پر اس کو ریپلیس نہیں کریں گے. اس کے بعد یہ 0 آ رہا ہے, 0 بھی آلریڈی موجود ہے یہ اس کو بھی ریپلیس نہیں کریں گے. اس کے بعد 3 ہے, 3 بھی آلریڈی موجود ہے اس کو ریپلیس نہیں کریں گے. اس کے بعد یہ 2 ہے, 2 بھی آلریڈی موجود ہے یہ بھی ریپلیس نہیں ہوگا. اور اس کے بعد 3 ہے, 3 بھی آلریڈی موجود ہے یہ بھی ریپلیس نہیں ہوگا. اب یہاں پر دیکھیں جو پیج فالٹ تھے وہ کون کون سے تھے, 7 تھا, اس کے بعد 0 تھا, 1 تھا اور 2 تھا. یہ 4 پیج فالٹ تو یہاں پر موجود ہیں. اس کے بعد 0 پہلے موجود تھا, پھر یہاں پر 3 آیا, 3 چونکہ آلریڈی موجود نہیں تھا یہاں پر جو 7 سے ریپلیس کیا تھا تو یہ پیج فالٹ ہو گیا. اور اس کے بعد 4 آیا تھا, 4 بھی نہیں تھا تو یہ پیج فالٹ ہو گیا. یعنی اس کے بھی ٹوٹل پیج فالٹ 6 ہیں. تھینک یو ویری مچ. یہ پیج ریپلیسمنٹ الگوریتھم تھے.